बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद जुनैद आज़म हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। लाखों करोड़ों दरूद सलाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी आले मुबारक पर। यकम अप्रैल है 2024 और सोमवार का दिन। ऐसी ऐसी खबरें सामने आई हैं कि ऐसा कैसे हो गया? क्या ये इन खत जो खतूत लिखे गए हैं जजेस की जानिब से उसका नतीजा है या फिर क्या? सुप्रीम कोर्ट से एक बहुत बड़ी खबर है। काजी साहब ने सो मोटो ले लिया है जो जजेस ने खत लिखा है उस पर। तसद्दुक जिलानी साहब जो रिटायर्ड जज हैं उन्होंने माजरत कर ली। खबर सुबह से आ रही थी कि ये माजरत कर लेंगे, लेकिन अभी ये पता चला है कि उन्होंने माजरत कर ली और चीफ जस्टिस साहब ने सो मोटो ले लिया है इस खत पर। मामला बड़ा पेचीदा हो गया, बड़ा दिलचस्प सूरत हाल जो है वो अब इख्तियार होने वाली है। वहीं पर इमरान खान को तोशाखाना से बड़ा रिलीफ मिल गया है। अदालत ने, इस्लामाबाद अदालत ने क्या हुक्म जारी कर दिया है वो मैं आपके सामने रखता हूं। साथ में बुशरा बीबी के लिए भी एक बहुत बड़ी खबर है। इसके साथ नाज़रीन, मरियम नवाज शरीफ की फुर्तियां पंजाब की गरीब आवाम को 3 अरब रुपए का चूना लगा दिया है। एक तरफ स्कूलों में किताबें नहीं, दूसरा अवाम के रिलीफ की बातें, तीसरा मुनाफिकाना तर्ज अमल। मामला क्या है आपके सामने रखता हूं। वीडियो की तफसील में चलते हैं। उससे पहले जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। नाज़रीन ग्रामी, खत वाला मामला जहां पर उसे बड़ा दबाने की कोशिश की गई, वहीं पर वो मामला मजीद पेचीदा होता गया। वकला काबिले तारीफ और काबिले तहसीन है जिन्होंने तहरीक शुरू की और वकला की तहरीक की वजह से जो प्रेशर है वो जस्टिस रिटायर्ड जिलानी साहब पर पड़ा, तसद्दुक जिलानी साहब पर। और उन्होंने जो कमीशन हुकूमत ने तश्कील दिया, अपनी मर्जी के उसके एसओपीज रखे। जिलानी साहब ने उससे माजरत कर ली कि मैं इस कमीशन की सरबराही नहीं कर सकता, क्योंकि मामला बड़ा पेचीदा है, मामला बड़ा इस वक्त काबिले गौर बन चुका है। लेकिन अब यह खबर आ रही है कि चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस हैं उनके खत पर सो मोटो ले लिया है 184/3 के अकॉर्डिंग। अब यह खबर रात को एक लीक हुई थी। फहद शहबाज ने यह खबर जो है वो लीक की कि ताकतवर हलकों ने बताया है कि चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के सामने ये पटिशन लेकर जाएंगे और मुख्तलिफ और हलकों से भी पटिशन आएंगी और चीफ जस्टिस साहब इस पर सो मोटो लेंगे। लेकिन नाजरीन, अभी यह खबर है कि चीफ जस्टिस साहब ने सो मोटो ले लिया है। अब अंदरूनी कहानी सुने। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा और वजीर आजम शहबाज शरीफ की मुलाकात हुई, मामला तय हुए, कमीशन तश्कील दिया गया। फिर उसके बावजूद सुप्रीम कोर्ट के अज खुद नोटिस लेने की वजह हुकूमत की जानिब से तयशुदा नुकात पर अमल दरामद न करना है। नाज़रीन, जो एसओपीज बनाए गए हुकूमत की जानिब से वो हुकूमत उन पर खुद ही अमल दरामद नहीं करना चाह रही थी। दूसरा, उसमें एक शिक ये थी कि जो कमीशन के सरबराह हैं वो किसी और तरीके से किसी और खाते में अगर तहकीकात करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। मैंने तब भी कहा था कि यह शिक इसलिए रखी गई है कि ये जो जजेस हैं जिन्होंने ये खत लिखा है, इन्हें कमजोर करने के लिए, कि इन पर कोई बहतान लगा दिया जाएगा, इन पर कोई एलिगेशन लगा दिया जाएगा, कोई ऐसी इंक्वायरी, कोई डेड इंक्वायरी जो है वो इन पर डाल दी जाएगी और फिर उन्हें मजबूर किया जाएगा कि उनसे कोई ऐसा बयान दिलवाया जाए कि वो कहें जी मैंने प्रेशराइज होकर खत लिखा है, मुझे फलां जज ने कहा है कि मैंने खत लिखा है, लिहाजा मेरा इससे कोई ताल्लुक नहीं है, कोई मुझ पर प्रेशर नहीं है एग्जेक्टिव का। दूसरी जानिब नाज़रीन ग्रामी, अब ये जो 6 जजेस का खत है और इस पर जो फुल कोर्ट जो एक बेंच बनाया गया है, क्या वो बेंच एक्सेप्टेबल है? उस बेंच में कौन कौन है वो मैं आपके सामने रखता हूं। नाज़रीन ग्रामी, जो बेंच बनाया गया है वो 3 अप्रैल को 11:30 बजे समाअत करेगा। लार्जर बेंच है ये। उसमें जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब है खुद, उसमें जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह साहब है खुद, उसमें जस्टिस याहिया अफरीदी हैं, जस्टिस जमाल खान मंदोखेल हैं, जस्टिस अत्थर मिनुल्लाह है, जस्टिस मुसरत हिलाली है और जस्टिस नईम अख्तर अफगान साहब इस बेंच में शामिल हैं। लेकिन काजी साहब और मंसूर अली शाह साहब इस समाअत का हक खो चुके हैं। क्यों? क्योंकि ये वजीर आजम से मिल चुके हैं, इन्होंने वजीर आजम से मुलाकात की है, इन्होंने अपने अपने घरों में मुलाकातें की हैं। जस्टिस मुनीब अख्तर और आयशा मलिक साहिबा को बेंच में ना रखना भी सवालात को जन्म देगा, क्योंकि आयशा मलिक साहिबा जो है वो हैं जिन्होंने बाकी जजेस के साथ मिलकर, जो गुज़श्ता रोज की खबर थी, ज़राए ने खबर दी कि उन्होंने चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा से इख्तिलाफ किया है कि नहीं, इस पर सो मोटो ले, इस पर बेंच बनाए, लिहाजा इसको जुडिशरी खुद देखे, ना कि हुकूमत के कोर्ट में ये बॉल डाले। लिहाजा अब इसमें जस्टिस मुनीब अख्तर और आयशा मलिक साहिबा को ना रखना भी सवालात को जन्म दे रहा है। चीफ जस्टिस साहब खुद और मंसूर अली शाह जो कि सीनियर जज हैं वो इस बेंच से खुद को अलग करें, क्योंकि ये दोनों वजीर आजम से मिल चुके हैं,
یہ دونوں طاقتور حلقوں سے بھی ان کی ملاقات ہوئی ہے اور ان دونوں نے جو اپنے گھروں میں ملاقات ہے باقی ججز سے اس سے بھی کی ہے اور جسٹس عامر فاروق جو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ ہیں ان سے بھی ملاقات کی ہے. لہذا اب یہ جو قابل تعریف اور قابل تحسین ہے وہ پاکستان کے وکلاء ہیں جنہوں نے آج تحریک شروع کی. آج لاہور سے تحریک شروع ہوئی اور عدلیہ بچاؤ اور عمران خان بچاؤ کی تحریک انہوں نے شروع کی, عمران خان کو رہا کرو. وہیں پر اسلام آباد ہائی کورٹ سے ایک بہت بڑی خبر ہے ناظرین گرامی. اب جو خبر ہے وہ یہ ہے کہ نیب نے بانی عمران خان اور بشرا بی بی کی توشہ خانہ کیس میں سزا معطلی پر رضامندی کا بیان دے دیا ہے. نیب نے کہا ہے کہ ہمارے پاس کچھ نہیں ہے, ہمارے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے, لہذا عمران خان اور بشرا بی بی کو رہا کیا جائے. یہ بڑی خبر ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے عمران خان اور بشرا بی بی کی توشہ خانہ نیب کیس میں سزا معطل کر دی ہے. یہ وہ سزا ہے, یہ وہ جج صاحب کا شارٹ فیصلہ تھا جس پر عمل درآمد کرنے کے لیے پولیس لاہور میں موجود تھی. ادھر فیصلہ ہوا, ادھر سے پولیس نے عمران خان کو کیپچر کر لیا اور پھر اسی توشہ خانہ پر عمران خان کو 5 سال کے لیے نااہل کیا گیا. ناظرین اب یہ سزا جو ہے یہ ختم ہو گئی ہے. اب عمران خان دوبارہ الیکشن لڑیں گے, بائی الیکشن لڑ کے عمران خان پہنچے گا اسمبلی میں, کیونکہ وہاں پر سائفر کیس عنقریب اڑنے والا ہے اور سائفر کیس کی جو سماعت ہے وہ منگل کو ہونے والی ہے. اور منگل کو کل کے روز اگر سائفر کیس کی سماعت ہوتی ہے, جس پوائنٹ پر جس نقطے پر اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز وہاں پر رکے ہوئے ہیں, لگتا یہی ہے کہ سائفر کیس جو ہے وہ کل کی پیشی کے بعد اڑا دیا جائے گا. کل حتمی دلائل جو ہیں وہ سنے جائیں گے, اس کے بعد فیصلہ محفوظ ہوگا اور فیصلے میں یہی لکھا جائے گا کہ سائفر کیس جس بنیاد پر اس کا تیز ترین ٹرائل کیا گیا ہے, لہذا یہ کھوکھلا کیس ہے, اسے اڑا دیا جائے. الحمدللہ شروعات ہو چکی ہے. یہ جو توشہ خانہ کیس ہے اس کی سزا معطل ہو چکی ہے اور اگلی درخواست پر یہ جو کیس ہے یہ بھی بھونڈے طریقے سے جیسے بنایا گیا ہے یہ کیس بھی معطل ہو جائے گا اور پیچھے رہ جائے گا 190 ملین پاؤنڈ کا کیس. اس پر لطیف کھوسہ صاحب کے دلائل جو ہیں وہ اس کیس کے پرخچے اڑا دیں گے. لہذا اب یہ جو کامیابیاں ہیں یا پھر یہ جو خوشخبریاں ہیں یہ آنا شروع ہو گئی ہیں, کیونکہ طاقت اور حلقوں کو سمجھ آ چکی ہے کہ نہیں اب معاملات جو ہیں وہ بگڑ چکے ہیں. ایک عرصہ تک توشہ خانہ کا جو بیانیہ بنائے رکھا جناب علی ان تمام لوگوں نے, ان تمام حلقوں نے, ان کا بیانیہ تو زمین بوس ہو گیا ہے. وہ تو اب اپنے منہ کی کھاتے ہوئے زمین کے بل گر گئے, منہ کے بل جو ہے وہ زمین پر گر گئے ہیں. وہیں پر ناظرین گرامی مریم نواز شریف صاحبہ ایک طرف انہوں نے بڑا لوگوں کی جو دکھ اور درد ہے اس کا راگ الاپا ہوا ہے, جاتی ہیں, بہت اچھی بات ہے, سی ایم ہے, مالکن ہے صوبے کی, بے شک 2 نمبر طریقے سے بنائی گئی ہیں, عوام کے گھروں میں جا کر ان سے ان کے دکھ درد بانٹتی ہیں. وہیں پر مریم نواز شریف صاحبہ نے پنجاب کی غریب عوام کو چونا لگایا ہے, وہ بھی اربوں روپے کا. جب مریم نواز شریف صاحبہ آئیں مرسڈیز گاڑی کے ٹائر بدلنے کے لیے ایک لمبی گرانٹ مانگی گئی, اوکے ٹھیک ہے وہ ہو گیا جناب, اس گاڑی کے ٹائر مہنگے ہیں. پھر مریم نواز شریف صاحبہ نے لاہور میں 3 آفیسز اپنے لیے بنوائے ہیں, اپنے بیٹھنے کے لیے 3 آفیسز, اور یہ آفیسز جو ہیں 20 اپریل تک مکمل ہونے اور ان پر کروڑوں روپے جو ہے وہ لاگت آنی ہے. اس کے بعد ناظرین اب 3 ارب روپے کا پنجاب حکومت ایک ہیلی کاپٹر خرید رہی ہے. بظاہر نام دیا جا رہا ہے کہ یہ ہیلی کاپٹر غریب لوگوں کے لیے ہے کہ انہیں ایئر ایمبولینس کی سہولت دی جائے. کون بیٹھے گا؟ مجھے بٹھائیں گے, آپ کو بٹھائیں گے؟ بالکل نہیں. ہاں اگر یہ ایئر ایمبولینس جو ہے وہ مریم نواز اپنے پلے سے, ازواں بخاری اپنے پلے سے, نواز شریف اپنے پلے سے, تمام جو حکومتی وزراء ہیں اپنے پلے سے لے کر آ رہے ہیں, پھر تو بہت خوش آئند بات ہے. اگر غریب عوام کی جیبوں سے ڈاکہ ڈال کر پیٹرول مہنگا ہوا رات کو, یہ آپ کی شاخ خرچیاں پوری کرنے کے لیے پیٹرول مہنگا کیا جاتا ہے, اگر تو عوام کے ان ٹیکسز سے یہ ہیلی کاپٹر خریدا جا رہا ہے تو عوام کو نہیں چاہیے. عوام کو آپ روزگار دیں, عوام کو آپ سستی اشیاء مہیا کریں, عوام پر یہ جو آئی ایم ایف کی تلوار ہے اسے ہٹائیں. عوام کو آپ نے بلی کا بکرا بنا رکھا ہے. بھائی ملک ڈیفالٹ ہونے لگا ہے, ملک ڈیفالٹ ہونے لگا ہے. خواجہ آصف کہتے ہیں ملک ڈیفالٹ ہو چکا ہے. بھائی جان ایک طرف آپ کہتے ہیں کہ اگر ہم پلان میں نہ گئے تو ہمارا ملک ڈیفالٹ ہو جائے گا, دوسری جانب خواجہ صاحب فرماتے ہیں ہمارا ملک جو ہے وہ ڈیفالٹ ہو چکا ہے, 2-3 سال بعد ریلیف ملے گا. لہذا یہ جو باتیں ہیں یہ عوام جو ہے وہ عوام کو بے وقوف بنانے کے لیے کی جاتی ہیں اور عوام کی جیبوں پر مزید ڈاکہ ڈالنے کے لیے کی جاتی ہیں. ایک طرف آپ ریلیف کی بات کرتی ہیں اور دوسری جانب مریم نواز نے اربوں روپے کا جو ہے وہ چونا لگا دیا ہے پنجاب کی غریب عوام کو. آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے ضرور بتائیے گا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات کروں گا, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.